अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हफ्सा हैदर और आज हम पढ़ रहे हैं खिरद अफरोज़ी। कहते हैं अक्ल को, अफरोज़ी कहते हैं रोशन ख्याली को या उसके बढ़ने को। तो अक्ल कैसे बढ़ती है और कब कब बढ़ी और ये इसके अदवार कौन से हैं, आज हम इन पर बात करेंगे। दुनिया में सबसे पहले जो लोग आए तो वो जब तोहम परस्ती करते थे, तेज़ हवा चलती थी तो वो कहते थे कि देवता नाराज़ हो गए या कुछ इस तरह से थे कि इससे खौफजदा हो जाते थे। उन लोगों को पता नहीं था एक्चुअली कि ये तेज़ हवाएं क्यों चलती हैं, मौसमी तब्दीलियां क्या होती हैं। ऐसे सादा लोगों को लोग बेवकूफ़ बना लिया करते थे। एक्चुअली जो बेवकूफ़ बनाने वाले थे वो खिरदमंद थे, वो अक्लमंद तो बहरहाल थे। इस वजह से वो अक्लमंद थे कि वो लोग, उन्हें ये पता था कि अब ऐसा होने वाला है, तो वो अपने पैरोकारों को कहते थे कि तुम लोग देवी देवताओं पे भेंट चढ़ाओगे तो इतनी देर के बाद सूरज गिरन या चांद गिरन बंद हो जाएगा। लिमिटेशंस का और पीरियड्स का उनको खुद को पता होता था कि कब कब ये अदवार आने वाले हैं और कब कब ये ख़त्म होने वाले हैं। तो जब सवालों ने खुद को ये अपना आप बावर कराया और कहा कि सवाल करने चाहिए, तो रोशन ख्याली तब से आई। सबसे पहले हम बात करते हैं खिरद अफरोज़ी और रोशन ख्याली के। बात शुरू करते हैं वादी नील से। वादी नील यानी मिस्र में एक ज़रखेज़ वादी है जहाँ से अक्लमंदी शुरू हुई, या हम ये कहते हैं कि जहाँ पर लोगों ने सवालात को उठाया। जब इंसान अपने आप को पीछे छोड़ देता है और सवाल करता है तो वहीं से तरक्की होती है। मिस्रियों ने यह बता दिया कि इल्म तहकीक क्या होती है, इल्म लतीफ़ा क्या होता है, फ़नून लतीफ़ा क्या होता है। उन्होंने बड़े बड़े माबद बनाए। एहराम मिस्र ऐसी चीज़ है जो आज तक भी अकल दंग रह जाती है। ये पैरामीटर्स की क्या होंगे, ये किस तरह से सारा कुछ आया होगा, क्या पानी के ज़रिए ये पत्थर आए होंगे, ये इक्वल कैसे कटे होंगे। आज भी अकल जो है वो महवे तमाशा है या दंग रह जाती है कि ये सब क्यों है। मगर बहरहाल खिरदमंद तो थे जिन्होंने ये सब कुछ किया। उन लोगों ने इल्म हिंसा, हेरोग्लिफ और कैलेंडर को ईजाद किया। कैलेंडर सबसे पहले मिस्रियों ने ईजाद किया, जो आज के तरक्की याफ्ता दौर में सबसे पहले स्टार्ट होता है। तो जैसे जैसे आज भी हम तरक्की करते हैं, अगर तो हम अपने आप को पीछे छोड़ दें, ये ना समझे कि हम अक्लमंद हैं, और सवाल करें और सवालों के आप जवाब जब ढूंढते हैं तो आप खिरदमंद कहलाते हैं। उसके बाद जो अगली बात है उसमें हम ये देखते हैं कि एहराम मिस्र के बाद उन्होंने ज़िंदगी और मौत और रूहानियत पर बहुत ज़्यादा तरक्की की। रूहानियत के ऊपर उन्होंने बहुत ज़्यादा रिसर्च की। जब रूहानियत पर उन्होंने रिसर्च की तो मम्मीज़ भी बनाई और ना जाने क्या कुछ किए। ये उनका अकीदा और ये चीज़ें, हम सब इससे अलग बात कर रहे हैं। हम किसी मज़हब की बात नहीं कर रहे, हम रोशन ख्याली की बात कर रहे हैं। लोग अबहाम से निकले, बेशक उसमें कुछ लोग अभी भी हैं, मगर हम ये कह रहे हैं कि बहरहाल ये तरक्की तो हुई थी। उसके बाद हम बात करते हैं वादी दजला और फरात की। वादी दजला और फरात यानी इराक की हम बात करते हैं। इन्होंने पहिया ईजाद किया और पहिया ईजाद करते ही दुनिया कहीं से कहीं चली गई, और उन्होंने अपने आप को तरक्की में इतना आगे ले गए कि दुनिया जो है वो आसमान पर पहुंच गई। मुहज़्ज़ब ज़िंदगी की बुनियाद जो है वो वादी दजला और फरात से शुरू हुई। इस दौर में हम जब ये बात कर रहे हैं तो हम रोमन दौर को नहीं भूल सकते, ना ही हम यूनानी फ़लसफ़ा को भूल सकते हैं। यूनान में जब जो फ़िलासफ़र हैं जिसमें अफलातून हैं, अरस्तू है, उन्होंने जो काम किए, उन्होंने ये काम किया, अपने आप को बहुत आगे लेकर गए। और जब वो अपने आप को बहुत आगे लेकर जाते हैं और वो ये सोचते हैं, जी हम बात कर रहे थे खिरद अफरोज़ी की। खिरद अफरोज़ी, अगर मैं कभी लफ्ज़ आगे पीछे पढ़ जाऊं तो उसके लिए प्लीज़ माजरत है। तो मैं अहले ज़ुबान में से नहीं हूं, तो मेरी पूरी कोशिश होती है, क्योंकि मैं एमफिल के लिए मुझे कम से कम ये ज़ुबान आनी चाहिए। बहरहाल मेरी कोशिश पूरी होगी, जहां गलती है उसके लिए एडवांस में माजरत। हम वादी दजला और फरात की बात कर रहे थे, यानी इराक की हम बात करते हैं। अगर हम खिरद अफरोज़ी की बात करते हैं तो ये एक ऐसी ज़रखेज़ वादी है
جہاں سے روشن خیالی شروع ہوتی ہے۔ ان لوگوں نے پہیہ ایجاد کیا اور پہیہ ایجاد کرتے ہی دنیا کہیں سے کہیں چلی گئی، اور یہ اتنی زرخیز زمین ہے کہ یہاں سے علم و حکمت جو ہے وہ بہت زیادہ پھوٹی۔ اگر ہم فلسفہ کی بات کرتے ہیں اور یونان کے فلسفہ کی بات کرتے ہیں تو ہم افلاطون اور سقراط کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ سقراط نے، افلاطون نے اور اس کے بعد ارسطو نے سوالوں کی کھوج میں اپنے آپ کو جو ہے وہ کھلا چھوڑ دیا، اور ساتھ میں کہا کہ اگر ایسا ہے تو ایسا کیوں ہوگا، اور وہ حق کی تلاش میں بہت آگے چلے گئے، اور ان کے فلسفے کو جو پوری دنیا جو ہے انہوں نے اس سے فائدہ اٹھایا۔ جو رومن عہد تھا انہوں نے بھی اسی فلسفہ سے فائدہ اٹھایا، اور یہ بتا دیا کہ طاقت ہی سب کچھ نہیں ہوتی، طاقت کے بلبوتے پر دنیا کامیاب نہیں ہوتی، علم و حکمت اور دانائی سے بھی ہم بہت آگے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم مسلمانوں کی بات کرتے ہیں، جو ہمارے مسلمان گزرے ہیں، فلاسفر گزرے ہیں، اگر ان کی ہم بات کرتے ہیں تو انہوں نے فلسفہ کو، تاریخ کو، منطق کو، اور جو ہم بناتے ہیں، اپنے عہد بناتے ہیں اور سیاست بناتے ہیں، اس کے اوپر انہوں نے بہت اچھا کام کیا۔ اگر ہم بات کرتے ہیں طب کی تو ابن سینا بہت آگے آتے ہیں، منطق کی بات کرتے ہیں تو غزالی بہت آگے آتے ہیں، سائنس کی بات کرتے ہیں ہم فارابی بہت آگے آتے ہیں، اگر ہم یعقوب الکندی کی بات کرتے ہیں تو ہمیں حکمت کی بات بہت آگے آتی ہے۔ ہمارے پاس جب خرد مند پیدا ہوئے تب روشن خیالی جو ہے بہت آگے چلی گئی۔ لوگ توہم پرستی سے بہت پیچھے چلے گئے، لوگ دیوی دیوتاؤں کی پوجا کیا کرتے تھے اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر ذبح ہو جایا کرتے تھے۔ جب روشن خیالی آئی، جب خرد مندی آئی، تو ہم نہیں بھولیں گے وادی نیل کو، ہم نہیں بھولیں گے وادی دجلہ و فرات کو، ہم فلسفہ یونان کو نہیں بھول سکتے۔ تو ہمارا جو ٹاپک ہے وہ بھی خرد مندی اور روشن خیالی اس حد تک ہے کہ اگر ہم یورپ کی بات کرتے ہیں یا یورپ کی روشن خیالی کی بات کرتے ہیں تو انہوں نے یونان کے فلسفہ سے بہت کچھ لیا۔ انہوں نے مصر کے اہرام مصر کی بات جو ہم نے شروع میں کی ہے، آج تک وہ لوگ اسی ریسرچ میں پر ہیں کہ یہ کس طرح سے بنایا گیا۔ انہوں نے ہر جگہ سے حکمت کو اکٹھا کیا، اور جو لوگ وادی نیل اور وادی دجلہ و فرات اور فلسفہ یونان، فلسفہ مسلم جو ہے، اور یا تاریخ کو جن لوگوں نے اپنایا وہ لوگ بہت آگے چلے گئے۔ آج بھی اگر ہم اپنی روشن خیالی کو آگے رکھتے ہیں، خرد مندی کو آگے رکھتے ہیں، تو کبھی بھی خود کو عقل کل ہم نہیں سمجھ سکتے۔ ہم ہمیشہ سے اپنے آپ کو پیچھے کر کے سوال کو آگے کرتے ہیں، اگر ایسا ہے تو کیوں ہے، اگر عقل ایک چیز بار بار سوچ رہی ہے تو ایسا کیوں ہے۔ ایک دور تھا، بہت پہلے کی ایک بات ہے، ہم ایک کہانی سنا کرتے تھے، ایک اڑن کھٹولا ہوتا ہے اور ایسے ہوتا ہے اور ایسے ہوتا ہے، بچوں کو کہانی سنایا کرتے تھے۔ عقل میں کوئی چیز آئی تھی، اگر عقل میں کوئی چیز آئی تھی تو آج جہاز ہے۔ اگر ایسا ہے کہ کوئی کام ہو جاتے ہیں، فارورڈ ٹیکنالوجی میں ہم سنا کرتے تھے، یا جب ہم چھوٹے تھے ہم عمران سیریز پڑھا کرتے تھے، اور وہی چیز آج ٹیکنالوجی میں ہمارے پاس بہت جلدی ہے۔ ہم یہ سنا کرتے تھے کہ بہت جلدی پیغامات آتے ہیں، مگر واٹس ایپ کی صورت میں، انٹرنیٹ کی صورت میں ہمارے پاس یہ سب کچھ موجود ہے، اے آئی ہمارے پاس موجود ہے۔ تو خرد مندی بہت زیادہ ضروری ہے۔ جیسے جیسے آپ خرد مند بنیں گے اسی طرح اس کی افروزی آگے آگے چلتی جائے گی۔ تو ہم نے اپنے بچوں کو، جو آنے والی نسل ہے، ہم نے ان کو یہ پڑھانا ہے، ہم نے ان کو یہ سکھانا ہے کہ ہم نے خرد افروزی کو آگے کہاں تک لے کر جانا ہے، روشن خیالی کو کہاں تک آگے لے کر جانا ہے۔ جب بھی حکمت کہیں دیکھو تو مومن کی گمشدہ میراث ہے۔ تو اسی پر ہم بات ختم کرتے ہیں، اس کے بعد ہم عہد بہ عہد آگے پڑھتے جائیں گے کہ خرد افروزی جو ہے اس کو ہم کیسے آگے لے جا سکتے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔